24 hours a day, 7 days a week. This is SSTV, serving the digital Toronto of today. नाजरीन, मेहमान शो में आप सबको खुश आमदीद। नाजरीन, हमारे महबूब शहर टोरंटो में साउथ एशियन पढ़े लिखे तालीमी याफ्ता लोगों की कमी नहीं, लेकिन पढ़ा लिखा तो हर कोई होता है, और बिलखुसूस जो लोग अपने अपने वतन से हिजरत करके मगरबी दुनिया में आके आबाद होते हैं, वो यकीनन आला तालीमी याफ्ता होते हैं। उनका अपना प्रोफेशन होता है, उनकी अपनी कोई फील्ड होती है, उनका अपना इख्तिसास होता है, उनका अपना तजुर्बा होता है, उनकी अपनी सलाहियतें होती हैं, जिनको लेकर वो किसी दूसरे मुल्क में और या मगरबी मुल्क में जाके आबाद होते हैं। तो ये तो हो गए पढ़े लिखे लोग, लेकिन इन पढ़े लिखे लोगों में बासलाहियत लोग या वो लोग जिनका फ़ाइन आर्ट्स फ़नून लतीफ़ा के किसी शोबे से ताल्लुक़ होता है, वो लोग जिन्होंने फ़ाइन आर्ट्स के किसी शोबे में अपनी सलाहियतों, अपनी मेहनतों, अपनी सरगर्मियों और अपनी कोशिशों से नाम कमाया होता है। कोई तख्लीक़ी फ़न पारा या अपना कोई तहक़ीक़ी काम या अपना कोई ईजाद की हुई चीज़ पेश की होती है। इस तरह वो न सिर्फ ये कि मुआशरे की खिदमत करते हैं, लोगों के लिए मुआविन साबित होते हैं, लोगों की रहनुमाई करते हैं, इसके साथ साथ वो शोहरत भी पाते हैं, अपने जज्बे की, अपनी फ़िक्र की, अपनी सलाहियतों की को तक़वियत भी पहुंचाते हैं। हमारे शहर टोरंटो में ऐसे लोगों की कमी नहीं है। उन्हीं में आप उनसे वाकिफ़ हैं, जब मैं उनका नाम लूँगा आप उनको पहचान जाएंगे। अता राशिद साहब हैं। अता राशिद साहब माशाल्लाह नौजवान हैं, बासलाहियत हैं, कलमकार हैं, और इसके अलावा अहले इल्म की, अहले हुनर की, अहले अदब की खिदमत के लिए, तरवीज के लिए और अपनी तहज़ीबी रवायात और सक़ाफ़त और अक़दार की तरवीज व बक़ा के लिए जिस सरगर्मी के साथ, जिन सलाहियतों को बरूए कार लाकर और जिस खुश सलीक़ी के साथ, जिस दर्दमंदगी के साथ ये काम कर रहे हैं, उससे हम सब वाकिफ़ हैं। वही शख्सियत जिनको आप मकामी अखबार में, पाकिस्तान न्यूज़ में उनका कॉलम आप पाबंदी से पढ़ते हैं हर हफ्ते, वही आज हमारे मेहमान खाने को सजा रहे हैं। अता राशिद साहब, मैं आपको मेहमान शो में खुश आमदीद कहता हूँ। जी, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे यहाँ पर मदऊ किया और मुझे ये मौका दिया कि मैं नाजरीन से जो है वो कुछ बातें कह सकूँ और मुखातिब हो सकूँ। यकीनन वो लोग, वो हज़ारों लोग जो कि हर हफ्ते आपका कॉलम पढ़ते हैं और उस कॉलम से इस्तिफ़ादा करते हैं, उसको पसंद करते हैं, चूँकि अपने उस कॉलम में आप ना जो हमारे माशरे के मसाइल हैं, जो हमारे माशरे में हो रहा है, उसकी आप अक्कासी करते हैं, उसको पेश करते हैं। इसके बाद, इसके अलावा जिस हुनरमंदी के साथ, जिन सलाहियतों के साथ, जिस दर्दमंदी के साथ आप मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर, मैं तो कहूँगा अछूते मौज़ूआत पर आप कलम उठाते हैं और उनका अहाता करते हैं, यकीनन लोग उसको पसंद करते हैं। नाज़रीन, जैसा कि हम सब जानते हैं कि अता राशिद साहब ना मुख्तलिफ़ नौ मौज़ूआत पर ये कलम अपने लिखते हैं, और जिसमें अदबी भी होते हैं, तहज़ीबी, सक़ाफ़ती, नीम सियासी और फ़नून लतीफ़ा के मुख्तलिफ़ शोबों को भी ये टच करते हैं, उस पर भी अपना इज़हार ख़याल करते हैं। और ये ऐसा नहीं है कि महज़ आपने इनके जो जहन में आई बात, जो दिल में आई वो लिख दी, उस पर बाकायदा तहक़ीक़ भी करते हैं, उसका तजुर्बा भी करते हैं और अपनी तहक़ीक़ व अपने तजुर्बात के निचोड़ को कलम बंद करके हर हफ्ते आपकी खिदमत में पेश करते हैं।
تو یہ فرمائیے کہ آپ یہاں کینیڈا میں آپ نے کب مائگریٹ کیا؟ جی میں 2005 میں جنوری میں یہاں پر آیا تھا، اور اس کے بعد پہلے تو آپ کو پتہ ہے کہ فکر معاش ہی ہوتا ہے، جی، اور جو بھی انسان اپنی جو ایجوکیشن لے کے آتا ہے اس کو یہاں پر جو ہے وہ اپ گریڈ کر کے اس کے مطابق جو ہے آپ نے اپنی فیلڈ میں جانا ہوتا ہے۔ تو 2-4 سال اسی طرح پھر گزر گئے، اور میرا اکاؤنٹنگ ہے پروفیشن، تو اس سلسلے میں بھی کوشش کر رہا ہوں، اور کچھ تھوڑی سی سروسز ہیں میری پرائیویٹلی ٹیکس اور اکاؤنٹنگ کی، اور پھر کچھ یہ ادبی معاملات میں پھر میں نے یہ یہاں پر کالم نگاری کا کام شروع کیا ہے پاکستان نیوز میں۔ تو میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ایسے موضوعات ہوں جو کہ ساؤتھ ایشین جو ہماری کمیونٹی ہے یہاں پر، خصوصاً ہمارے پاکستانی لوگ ہیں، ان کے لیے ان کے مسائل جو ہیں وہ وہ ان کو اجاگر کیا جائے، اور ایسے نئے موضوعات کا احاطہ کیا جائے جو پاکستانی کمیونٹی اور یہاں کینیڈا کے جو مسائل ہیں ان سے وہ ریلیٹڈ ہوں۔ اس کے علاوہ میری ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ ایسے موضوعات پر لکھا جائے جو کہ نئے ہوں اور ان پر پہلے کسی نے نہ لکھا ہو، اور اس کے علاوہ ان کو جو لوگوں کو کچھ معلومات بھی دی جائے، تو اس کالم میں تحقیق بھی ہو اور معلومات بھی ہو، اور جو ہے وہ اس بنیادی جو ایشو ہے ہمارا اس کا حل بھی جو ہے وہ پیش کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی جائے۔ ناظرین، جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں اور کہا بھی جاتا ہے کہ جو فنکار ہوتا ہے، جو باصلاحیت لوگ ہوتے ہیں، وہ بنائے نہیں جاتے بلکہ پیدا ہی وہ اپنی تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ ہوتے ہیں۔ یہی ہمارے معزز مہمان عطا راشد صاحب کا ہے کہ انہوں نے پاکستان کے نہایت ہی مردم خیز خطے فیصل آباد میں جنم لیا، اور یہ کہ وہاں پر نا اپنی تعلیمی اور تہذیبی جو ان کی مصروفیات تھیں اور جو ان کی سرگرمیاں تھیں، اس کے ساتھ ساتھ نا چونکہ یہ ادبی ذوق و شوق کا مادہ تو لے کے پیدا ہی ہوئے تھے، تو اس کے ساتھ ساتھ نا انہوں نے باقاعدہ باضابطہ طور پر نا پاکستان کے مختلف مجلات و جرائد میں لکھنا شروع کیا۔ اور ظاہر انسان جب یہ تمام صلاحیتوں کا حامل ہوتا ہے اور اس کو چونکہ پیدا ہونے سے ہی اس کو یہ شوق ہوتا ہے، ذوق ہوتا ہے، جذبہ ہوتا ہے اور صلاحیت ہوتی ہے، لہٰذا وہ بچوں کے جرائد و مجلات سے لکھنا شروع کرتا ہے۔ اس طرح انہوں نے بھی مطلب پاکستان میں بچوں کے جرائد و مجلات سے لکھنا شروع کیا، جن میں ماہنامہ پھول، کھیل کھیل میں، اور یا روزنامہ سعادت کا بچوں کا ایڈیشن شامل ہیں۔ تو اس سے انہوں نے لکھنا شروع کیا، اور یہ کہ نئی نسل میں مطلب یہ مقبول و معروف ہوئے۔ جب یہ اور بڑے ہوئے، ان کا تجربہ، ان کا علم، ان کی صلاحیتیں اور اجاگر ہوئیں، اور زیادہ اس میں تازگی آئی اور پختگی آئی، تو انہوں نے بڑوں کے پرچوں میں لکھنا شروع کیا، جس میں نوائے وقت اور جنگ اور ان کے جو میگزین نکلا کرتے ہیں وہ اس میں شامل ہیں، کہ ان تمام اہم بڑے جرائد، مقتدر اور موقر جرائد میں انہوں نے اور ان کے بچوں کے صفحات پہ اور بچوں کے لیے لکھنا شروع کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے فیصل آباد میں ہی اپنی نوعمری میں ہی طالب علمی کے زمانے میں ہی معمار وطن کے نام سے ایک رائٹرز کلب قائم کیا، معمار وطن رائٹرز کلب فیصل آباد میں۔ تو اس کی میٹنگیں کرتے تھے، اس کے جلسے ہوتے تھے، اس کے پروگرام ہوتے تھے، اس کے تحت لوگوں کی، نوجوان نسل کی جو کہ جن کو لکھنے کا شوق تھا، ان میں پڑھنے کی ترغیب دلایا کرتے تھے یہ۔ تو وہ اس کلب کے ذریعے، رائٹرز کلب معمار وطن کے ذریعے انہوں نے ایک نسل، اپنے زمانے کی ایک نسل کی باقاعدہ تربیت کی ہے۔ اس کے علاوہ اسی کے بینر تلے نا انہوں نے پھول کلب بھی قائم کیا تھا، جس میں بچوں کے لیے زیادہ چیزیں ہوتی تھیں، اور یہ کہ دیکھنا شدید شدت سے کمی محسوس کی جاتی رہی ہے ہمیشہ سے، اور اب تک وہ سلسلہ جاری ہے کہ ہمارے جو قلمکار ہیں وہ بچوں کے لیے کم ہی لکھتے ہیں، لیکن جو کمیٹڈ ہیں، جنہوں لکھتے ہیں، وہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم ہمیشہ سے وہ لکھتے چلے آ رہے ہیں، اور آج تک وہ لوگ لکھ رہے ہیں۔ تو اس سلسلے میں یہ بہت کام کر رہے ہیں ہمارے عطا راشد صاحب، اور انہیں پھول کلب کے تحت بھی انہوں نے بہت ہی سرگرمی کے ساتھ بچوں کے ادب کے لیے، بچوں کی کہانیوں کے لیے، کتابوں کے لیے انہوں نے کام کیا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے اپنے وہیں پاکستان میں قیام کے دوران فیصل آباد میں ہی
आप लोगों को याद होगा और गालिबन अभी भी होता होगा वो उनका प्रोग्राम यूनिसेफ और दावा एकेडमी के बैनर तले उनके ज़ेर इंतज़ाम ना एक तरबियती कैंप का इनेकाद होता था और जिसमें कि ये पाबंदी से उसमें शिरकत करते थे और उसमें अपनी जो उनके पेपर्स होते थे, जो उनकी तहरीरें होती थी, जो उनके मकाले होते थे, वो उसमें पेश किया करते थे। एक दफ़ा उन्हीं के बैनर तले ये प्रोग्राम तरबियत कैंप जब कायम हुआ तो उसमें कहानी नवीसी का, ड्रामा निगारी का और नज़मों का मुकाबला हुआ था, जिसमें हमारे राशिद अतर साहब को ना पहला इनाम मिला था। तो ये तमाम चीज़ें हैं इंसान जो कि ना बचपन से ही शुरू करता है और एक वक्त आता है, एक उम्र आती है कि वो उसकी सलाहियतें जब पुख्ता हो जाती हैं तो वो फिर बड़ों के लिए बड़ों का अदब तख्लीक करता है और वही ये कर रहे हैं यहाँ पर कनाडा आने के बाद कि सन 2005 में इन्होंने यहाँ हिजरत की थी और उसके बाद से ना अपनी मुआशी इस्तेहकाम के बाद ना इन्होंने पहला काम यही किया कि बकौल शख्स इनको तो लत पड़ी हुई थी कि इन कामों की और लिखने की, तो इन्होंने यहाँ के एक मौकर जरीदे मकामी जरीदे जो कि अमेरिका से भी शाया होता है, मुख्तलिफ़ अमेरिका की रियासतों से शाया होता है और यहाँ टोरंटो से भी शाया होता है, पाकिस्तान न्यूज़, उसमें ये पाबंदी से कॉलम निगारी कर रहे हैं। इसके अलावा हम देखते हैं राशिद साहब कि ना आप ना मुख्तलिफ़ आप शोज़ करते हैं, प्रोग्रामों का इनेकाद करते हैं, जैसे कि आजकल नाज़रीन आप भी वाकिफ़ हैं, आप लोगों ने भी इनका ये ऐड देखा होगा और फेसबुक पर भी देखा होगा कि ये आजकल ये स्नैप शो का इनेकाद कर रहे हैं। तो इस सिलसिले में आप बताइएगा हमारे नाज़रीन। जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं आपकी इजाज़त से थोड़ा सा स्नैप शो